फैज़ रमज़ान, फैज़ रमज़ान। नाज़रीन गिरामी, आप सब देख रहे हैं फैज़ रमज़ान। वक्फे के बाद हम एक बार फिर हाज़िर हो गए। आज जो आपसे सवाल किया है, सबसे पहले आपको वो बता दूं, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी का नाम बताइए। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी का नाम बताइए। 3 ऑप्शंस आपको दिए जा रहे हैं, कस्वा, जमाल, नस्र। आपने इसका सही जवाब बताना है। फेसबुक पर, यूट्यूब पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पे आप फैज़ रमज़ान की लाइव इफ्तार ट्रांसमिशन का हिस्सा बन सकते हैं। जैसे कि आज 20 रमज़ानुल मुबारक है। 20 रमज़ानुल मुबारक की जब हम बात करते हैं, हमारे मज़हब इस्लाम में जो ग़ज़वात हैं उसमें ही सबसे अहम एक नाम है, वो है फ़तह मक्का। जब हम फ़तह मक्का की बात करते हैं तो उसमें ही आसमानी किताबों में पहले से ही फ़तह मक्का के बारे में हमें मालूम हुआ। अब जब हम उसकी बात करेंगे तो यकीनन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ मुसलमानों के मार्के की बात करते हैं, उसी में बहुत सारी बहादरी की भी है, यकजहती की भी है, लेकिन ख़ास तौर पर हिजरत की भी है। मेरे साथ डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा जैसे कि वक्फे से पहले भी मौजूद थी और हमने बात भी की शान मौलाए कायनात इमाम अली अलैहिस्सलाम पे। उसके साथ ही हम बात करेंगे इनसे फ़तह मक्का पर। जब हम फ़तह मक्का की बात करते हैं, वहीं पर मैं ये चाहूँगी कि जब हम उसकी तरफ बढ़ें तो ग़ज़वात, क्योंकि आपने तो पहले ही ज़िक्र कर दिया ना, यानी ग़ज़वा बदर का भी आपने ज़िक्र कर दिया और फिर खैबर, बेशुमार हैं, लेकिन ज़रा ग़ज़वात से ही आगाज़ कर दिया जाए मुसलमानों की फतहुआत का। बिल्कुल, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के की सरज़मीन पर एक नहायत मुश्किल वक्त गुजारा। यानी आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 बरस तक ऐलान रिसालत नहीं किया। ऐलान रिसालत से पहले भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की सरज़मीन पर सादिक भी मशहूर थे, अमीन भी मशहूर थे। लोग आपकी सदाकत की, दयानत की, अमानत की कस्में खाया करते थे। मगर जब 40 बरस के बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया तो वो लोग जो कि सर आँखों पर बिठाया करते थे वो खून के प्यासे हो गए। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर क्यों? इसलिए कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी सरदारी को चैलेंज किया था। उनके पत्थरों के बनाए हुए बुतों को, अपने हाथों से बनाए हुए खुदाओं की नफ़ी की थी और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एक अनदेखे खुदा पर ईमान लाने के वास्ते कहा। अब उसका जिस तरीके से हर बात का कोई ना कोई रद्द अमल होता है, तो आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम की दावत दी तो रिवायत ये कहती है कि इधर आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की सरजमीन पर ऐलान रिसालत फरमाते थे, यानी सरकार दो आलम के दोष मुबारक पर रिदाए रिसालत पड़ी होती थी और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के की सरजमीन पर ऐलान करते फरमाते थे कि क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तफ़लहू, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह ताकि तुम फलाह की, कामयाबी की, निजात की मंजिलों पर गामज़न हो सको। और उसके नतीजे में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर कूड़ा फेंका जाता था, आका के रास्ते में कांटे बिछाए जाते थे, इतने पत्थर बरसाए जाते थे कि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक खून से लबरेज हो जाया करते थे। मगर रहमतुल आलमीन रसूल साहिब खुल्क़ अज़ीम रसूल ने कभी इनके हक़ में बद्दुआ नहीं की, बल्कि उज़्र ख़्वाही करते हैं। इनकी जानिब से खुदा से कहते हैं कि परवरदिगार आलम, इनको मालूम ही नहीं है कि मैं तेरा फरस्तादा हूँ। अगर इनको पता होता, मालूम होता कि मैं तेरा भेजा हुआ नबी हूँ तो ये कभी भी मेरे साथ ये सलूक ना करते। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर निहायत मजालिम किए मक्के के मकीनों ने, और यहाँ तक कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के से हिजरत करके मदीना यसरब गए और यसरब को नया इस्लामी स्टेट बनाया। क्योंकि फतह मक्का से हिजरत मुंसलिक है, लिहाजा मैं हिजरत का चंद अल्फाज में तज़किरा करना चाहूँगी। हज़रत अबू तालिब, शोबे अबू तालिब पे 3 साल तक मसूर रहने के बाद, क्योंकि हज़रत खदीजा और हज़रत अबू तालिब की रहलत हुई और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वाक़े के बाद आमुल हुज़्न इस साल को करार दिया था। तो हज़रत अबू तालिब ने एक अजब वसीयत की सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। इस वसीयत का तज़किरा अबुल आला मौदूदी ने अपनी किताब में लिखा है कि ये अबू तालिब जैसा साहिब बसीरत, साहिब फ़हमो फरासत, दानिश्वर, इंटेलेक्चुअल किस्म का शख्स कर सकता था, इसलिए कि कोई मक्के की सरजमीन पर जान ही नहीं सकता था कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत भी फरमाएंगे। मगर
हजरत अबू तालिब, हिजरत है कि हिकमत है, दोनों चीजें यही है ना। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब हजरत अबू तालिब की रहलत होने लगी, आप दुनिया से जाने लगे, तो कहा कि ऐ मेरे भतीजे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बस अब आप मक्के से हिजरत कर जाइएगा, इसलिए कि अब मक्के में कोई आपके सर पर हाथ रखने वाला ना होगा, कोई आपका पुष्ट पनाह ना होगा। और हजरत अबू तालिब की इसी वसीयत को हजरत जिब्राइल जब हिजरत का पैगाम लेकर आए हैं, तो कहा कि जैसा कि आपके चचा हजरत अबू तालिब ने फरमाया था, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब आप हिजरत फरमा लीजिए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के को छोड़ कर गए, और रिवायत ये बताती है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत बड़ा सख्त वक्त था, इसलिए कि अपनी आबाई जगह से सबको मोहब्बत हुआ करती है, अपनी बुजुर्गों की कब्रों से सबको मोहब्बत हुआ करती है, अपने घर बार से सबको मोहब्बत हुआ करती है। यानी जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से रवाना हो रहे थे, तो तारीख की ये गवाही है कि सरकार मुड़ मुड़ के मक्के को देखते जा रहे थे, मक्के के घरों को देखते जा रहे थे, इसलिए कि सरकार को बड़ी मोहब्बत थी मक्के से। मगर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसरब में तशरीफ लाए, और जब यसरब में तशरीफ लाए तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नई इस्लामी स्टेट बनाई। यानी वो जो कल तक यसरब था, अब वो मदीना मुनव्वरा कहलाता है, और पूरा का पूरा हमें जो इस्लामी कैलेंडर नजर आता है, इसी एक हिजरत के अमल से मरबूत है। यानी फला वाक़या पहले हिजरी साल में मुनक़िद हुआ, दूसरा जंग फला हिजरी साल में लड़ी गई, यानी पूरी की पूरी जो हमें इस्लामी तक़वीम, इस्लामी कैलेंडर दिखता है, वो हमें इसी हिजरत से मुंसलिक नज़र आता है। तो ये जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की थी, ये हिजरत हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का एक अहम वाक़या था। और सरकार ने हिजरत तो कर ली, मगर सरकार मक्के को याद करते रहे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में मक्के की याद हमेशा रही। और जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिह मक्का की हैसियत से मक्के की जानिब रवाना हुए, देखिए फातिह मक्का ये कायनात की पहली और आखिरी फतह है, इसलिए कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के की, मदीने की मुक़द्दस सरजमीन पर एक अजीम ज़हनी और फ़िक्री इनकलाब बर्पा किया था। उस ज़हनी और फ़िक्री इनकलाब को समझने की कोशिश कीजिए कि वो जो 360 बुतों की इबादत किया करते थे, हर चीज को खुदा समझ लिया करते थे, उनको एक खुदाए वाहिद के परचम तले इकट्ठा कर दिया। सुभान अल्लाह, वो जो के पेट भर कर खाया करते थे, उनको रोजे का खूगर बना दिया। वो जो के छीन झपट कर मार पीट कर खाया करते थे, उन्हें मैदान जंग का मुजाहिद बना दिया, और मैदान जंग में भेजकर माले गनीमत का आदी बना दिया। यानी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये एक इनके जहनों को तब्दील कर दिया, ऐसा अजीम इनकलाब बर्पा किया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से, मैं इस अजीम इनकलाब के बारे में जब अर्ज कर रही हूँ, तो मैं ये अर्ज करने की कोशिश कर रही हूँ कि देखें, इनकलाब के रास्ते में खून की नदियाँ होती हैं, इनकलाब के रास्ते में सरों के मीनार इस्तादा होते हैं, इनकलाब के रास्ते में फूलों के गुंचे नहीं होते, फूलों की कहकशाएं नहीं होती, बल्कि इनकलाब हमेशा खून की कुर्बानी मांगता है। ये कायनात का पहला और आखिरी फातिह था जो अमन का सफेद परचम लहराता हुआ दाखिल मक्का हुआ, और वहां पर दाखिल होकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबके लिए आम माफी का ऐलान फरमा दिया। सरकार ने फरमाया जो सहने मस्जिद हरम काबा में आता है उसके लिए भी माफ़ी है, जो अपने घर के दरवाज़ों को बंद कर ले उसके लिए भी माफ़ी है, जो इस्लाम के दुश्मन के घर चला जाए उसके लिए भी माफ़ी है। यानी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर ऐलान फरमाया कि जो दिलों को फतह कर ले वही फातिह ज़माना हुआ करता है। देखिए, जिस्मों पर हुकूमत औरों की हुआ करती है, तख्तो ताज पर हुकूमत औरों की हुआ करती है, दिलों पर हुकूमत, रूहों पर हुकूमत, कल्बों पर हुकूमत औरों की हुआ करती है। और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुलूब के फातिह करार पाए, और जब कुलूब के फातिह करार पाए तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त, रिवायत ये कहती है कि मक्के में दाखिल हुए तो वो जो खून के प्यासे थे, जिन्होंने सरकार के रास्ते में कांटे बिछाए थे, सर पे पत्थर बरसाए थे, वो थर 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 कांप रहे थे।
کہ اب دیکھو نہ جانے کیا ہوتا ہے، اس لیے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاتح مکہ کی حیثیت سے اب مکے میں داخل ہوئے ہیں، اور یہ عرب کا دستور تھا، یہ عرب کا طریقہ تھا، کیونکہ وہ اپنے دشمنوں کو چھوڑتے نہیں تھے، بلکہ معمولی باتوں پر کئی برس تک خون خرابہ ہوتا رہتا تھا، جنگیں ہوتی رہتی تھی۔ تو اب ان کو بھی پوری امید یہی تھی کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے انتقام لیں گے، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیغمبر خدا تھے، اللہ کی جانب سے بھیجے ہوئے فرستادہ تھے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرب کی سرزمین پر اصولوں کو، ان کے بنائے ہوئے اصولوں کو توڑنے کے لیے آئے تھے، ان اصولوں کی پاسداری کرنے کے لیے نہیں آئے تھے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت فاتح مکہ کی حیثیت سے مکے میں داخل ہوئے، تو روایت یہ کہتی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آج آنے کی شان جدا تھی، آج چلنے کی طرز جدا تھی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت داخل خانہ کعبہ ہوئے تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ خانہ کعبہ بتوں سے سجا ہوا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا کائنات علی بن ابی طالب علیہ السلام کو بلایا اور مولا کائنات کو اپنے شانوں پر سوار کرایا، اور اس کے بعد مولا کائنات علی بن ابی طالب نے بت شکنی شروع کی۔ یقیناً یہ وہ خاندان تھا آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو کہ توحید پرست تھا، موحد تھا۔ انہوں نے نہ کبھی بتوں کے آگے سر جھکایا، نہ کبھی بتوں کی پوجا کی۔ ان سے بڑھ کر کون تھا بتوں کو توڑنے والا؟ بالکل۔ اور جہاں یہ ذکر آ جاتا ہے نا، وہیں پر جیسے ہم بول رہے ہیں نا کہ لفظوں کی زبانی بھی، اور پھر کہیں نہ کہیں سن کر نعت ہو، منقبت ہو، تو اس میں یہ ذکر چلتا رہے۔ وہیں پر جب اپنے ناظرین کو بھی میں بتاؤں، جیسے ہمارے ساتھ مہمان موجود ہوتے ہیں، میرے ساتھ نعت خواں بھی موجود ہیں، محمد حسین قادری صاحب، فیض رمضان میں خوش آمدید بھی کروں گی، اس کے ساتھ بسم اللہ کیجیے، کچھ سنائیے۔ بسم اللہ۔ جو ہو چکا ہے، جو ہوگا، حضور جانتے ہیں تیری عطا سے خدایا، حضور جانتے ہیں۔ اور جنا میں کون ہے سردار نوجوانوں کے، جنا میں کون ہے سردار نوجوانوں کے، حسن حسین کے نانا حضور جانتے ہیں، حسن حسین کے نانا حضور جانتے ہیں۔ ہے جس کے مولا حضور اس کے ہیں مولا علی، ہے جس کے مولا حضور اس کے ہیں مولا علی، ابو تراب کا رتبہ، ابو تراب کا رتبہ حضور جانتے ہیں۔ اور وہ مومنوں کی تو جانوں سے بھی قریب ہوئے، وہ مومنوں کی تو جانوں سے بھی قریب ہوئے، کہاں سے کس نے پکارا حضور جانتے ہیں۔ اور یہ خود شہید ہیں، بیٹے نواز پوتے شہید،
یہ خود شہید ہے بیٹے نواسے پوت شہید علی کی شان یگانا حضور جانتے گئے علی کی شان یگانا حضور جانتے گئے اور میں ان کی بات کروں یہ کہاں میری اوقات میں ان کی بات کروں یہ کہاں میری اوقات کہ شان فاطمہ زہرا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ کہ شان فاطمہ زہرا حضور جانتے گئے اور بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر آمین الہی آمین کہ ہر غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں اور شاعر مقصد میں کیا لکھتے ہیں کہ انہیں بنایا گیا ہے فقط اس لیے ناصر کہ بانٹنے کا سلیقہ حضور جانتے ہیں کہ بانٹنے کا سلیقہ حضور جانتے ہیں جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں سبحان اللہ ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر بات ہو رہی ہے فتح مکہ کی اور یہیں پر ہی جہاں بات ہوتی ہے نا جیسے ذکر کیا ہم نے کہ ہم چاہے نبی کا ذکر کریں اہل بیت کا ذکر کریں وہیں پر جب خوبصورت لفظوں سے ادائیگی ہو جاتی ہے تو محفل یقیناً وہاں نور بھی برسنے لگتا ہے جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے تکلیفوں کے اوپر آپ نے بھی ذکر کیا مکے کی وہیں اگر المناک تکلیفوں میں ذکر کیا جائے اس پر کیا روشنی فرمائیں گی دیکھیں مکے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میں نے عرض کیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت تکالیف اٹھائیں لیکن اعلان رسالت کے بعد اعلان رسالت سے پہلے ان لوگوں نے آنکھوں پر بٹھایا ہے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیونکہ سرکار کا بچپنا بھی بڑا پیارا تھا آپ کا لڑکپن بھی بہت پیارا تھا آپ کی نوجوانی بھی بڑی خوبصورت تھی آپ کی جوانی بھی بے داغ تھی پاک باز جوانی تھی اور آقا جو ان خوبیوں کا حامل نوجوان ہوتا ہے وہ ہر سوسائٹی ہر معاشرے میں محبوب نظر ہوا کرتا ہے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ عبداللہ کا یتیم بیٹا آمنہ کا لال ان کی اس کی بھولی بھولی ادائیں ان کو نہ بھاتی ہوں تو ان سب کو بہت محبت تھی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہی وجہ ہے کہ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں تم سے کہوں کہ یہ پہاڑ جس پر میں کھڑا ہوا ہوں اس کے پیچھے سے ایک بڑا لشکر آنے والا ہے جو کہ عنقریب تم پہ حملہ کر دے گا تو کیا تم میری بات پر یقین کر لو گے انہوں نے کہا محمد مصطفیٰ ہم بے شک یقین کر لیں گے اس لیے کہ ہم نے آپ سے زیادہ کسی کو صادق اور امین دیکھا ہی نہیں لیکن جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان رسالت فرما دیا تو اب وہ جو ان کے سے پیار کیا کرتے تھے وہ ان کے خون کے پیاسے ہو گئے اور جب خون کے پیاسے ہو گئے تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک واقعے کا تذکرہ کرنا چاہوں گی کہ ایک مرتبہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحن حرم کعبہ میں موجود تھے اور نماز کی ادائیگی کر رہے تھے کسی نے آ کر شہزادی کونین جناب فاطمہ زہرا بڑی کمسن تھی ان کو بتایا کہ صحن حرم کعبہ میں آپ کے بابا کی پشت مبارک پر اونٹ کی اوجھڑی رکھ دی گئی ہے
فاطمہ زہرا کمسن تھیں، لیکن اس عالم کمسنی میں گھر سے نکلی ہے، دوڑتی ہوئی پہنچی سین حرم کعبہ میں، اور اپنے بابا کی پشت مبارک بھی دھوتی جا رہی ہیں، اور ننھے ننھے ہاتھ اٹھا کر اتبا اور شیبہ کو بددعائیں بھی دیتی جا رہی ہیں۔ تو اتنے مظالم تھے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہ جن کو میں الفاظ میں کیا بیان کروں۔ یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک راہ گزر سے گزرتے ہیں، روزانہ وہاں پر ایک بڑھیا جو ہے وہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر کے اوپر کوڑا پھینک دیتی ہے۔ اگر نازیہ میرے اور آپ کے جیسا کوئی ہوتا تو ہم تو وہ راستہ ہی بدل لیتے کہ بھئی اگر اس راستے پر کوئی مسلسل پریشان کر رہا ہے تو ہم یہ راستہ بدل لیں گے، لیکن راستہ میں اور آپ بدلا کرتے ہیں۔ جو راہبر ہوا کرتا ہے، جو رہنما ہوا کرتا ہے، وہ کبھی راستہ نہیں بدلتا، اس لیے کہ وہ راستہ دکھانے والا ہے، وہ راستہ بتانے والا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن کوڑا نہیں آیا سر پر۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی سے پوچھا، کئی دن گزر گئے، کہا کہ وہ عورت، وہ بڑھیا کہاں گئی جو سر پہ کوڑا پھینکتی تھی؟ تو کسی نے کہا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ وہ بڑھیا بیمار ہے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی عیادت کے واسطے تشریف لے گئے۔ اب وہ جو لیٹی ہوئی تھی وہ ایک دم سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس نے کہا کہ محمد آج کمزور جان کر، بیمار جان کر انتقام لینے کے واسطے آئے ہو؟ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ کہا نہیں، انتقام لینے کے لیے نہیں آیا ہوں بلکہ آپ کی عیادت کرنے آیا ہوں۔ یعنی میں اختلاف کرتی ہوں ان تمام روایات سے جو کہتے ہیں کہ اسلام تلوار کی زور سے پھیلا اور اس طرح تلوار کی زور سے پھیلا کہ بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے۔ نہیں، اسلام تلوار کی زور سے نہیں پھیلا۔ اسلام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور ان کے پاک گھرانے کے، ان کے اصحاب جانثار، اصحاب باوفا کی۔ افطار کا بھی وقت ہوگا، ہمیں ایک سیگمنٹ کی جانب بھی جانا ہے، بس التماس کروں گی مختصراً۔ ہاں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اخلاق کے زور سے پھیلا اور ہماری جانیں قربان ہو جائیں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر۔ اور میں اس سے بڑھ کر اور کیا عرض کروں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ اللہ و قلم تیرے ہیں، تیرے ہیں۔ بے شک بے شک۔ ناظرین، آپ سب دیکھ رہے ہیں فیض رمضان، ابھی حاضر ہوتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ فیض رمضان، فیض رمضان،